अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद यूनुस। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूं। आज हम जानवरों में जिस बीमारी के बारे में ज़िक्र करेंगे उसे हम हीट स्ट्रोक कहते हैं, यानी जानवरों में लू का लग जाना। ये दो तरह का होता है, एक हीट स्ट्रेस होती है, एक हीट स्ट्रोक होता है। हीट स्ट्रेस के अंदर जानवर का जो टेम्परेचर है वो 107 तक रहता है, और ये गर्मी में जब जानवर बंधा रहे तो उसमें उसके ऊपर ये हीट स्ट्रेस आती है। और हीट स्ट्रोक के अंदर ये होता है कि जानवर के जिस्म का जो दर्जा हरारत है वो 107 से लेकर तकरीबन 109-10 तक चला जाता है। बेसिकली हीट स्ट्रोक के अंदर जब शदीद गर्मी पड़ रही होती है तो साथ में फ़ज़ा के अंदर नमी की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से घुटन महसूस होती है जानवर को। और जानवर अगर ज़्यादा देर बाहर धूप में बंधा रहे या हवादार जगह ना हो तो जानवर को हीट स्ट्रोक होने का ख़तरा होता है। इसके अंदर होता ये है कि जानवर का जो दिमाग है वो मुतासर होता है और इसमें जो है जानवर का ब्रेन हेमरेज होने का भी ख़तरा होता है, और जानवर का ब्लड प्रेशर बहुत लो हो जाता है। तो हमें ख्याल करना चाहिए कि जानवरों को इन दिनों में जब कि बहुत शदीद गर्मी हो तो जानवरों को सायेदार जगह में बांधना चाहिए। और जानवर अगर आप अंदर बांध रहे हैं तो वो जगह हवादार होनी चाहिए, वहाँ पे हवा का गुज़र बसर अच्छा होना चाहिए, वहाँ घुटन नहीं होनी चाहिए, ताकि जानवर को हीट स्ट्रोक जो है वो ना हो सके। अब इसमें करना क्या है कि जब जानवर आप देखें कि जानवर को हीट स्ट्रोक हो चुका है और उसमें जानवर जो है ना वो लेट जाता है, तो आप कोशिश करें कि जानवर के सर पर आम जो नॉर्मल पानी है वो उसे डालते रहें। इतनी देर तक डालें कि जानवर का जो टेम्परेचर है वो नीचे 106-105 तक आ जाए। उसके बाद जो है फिर जानवर के बाकी जो पिछला हिस्सा है, जो कमर का हिस्सा है, उसके ऊपर भी आप ठंडा पानी डालें। यानी सर के ऊपर ठंडा पानी नहीं डालना, कमर का जो हिस्सा है पिछला उस पर आप ठंडा पानी डाल सकते हैं। और इसमें आपने एक और एहतियात ये भी करनी है कि जैसे कि आम हमारे किसान भाई ये करते हैं कि कपड़े को गीला किया और उसको जानवर के सर पर बांध दिया या गर्दन पर बांध दिया। ये काम नहीं करना। कभी भी हीट स्ट्रोक जब हुआ हो जानवर को तो उसके सर पर गीला कपड़ा या गर्दन पर गीला कपड़ा नहीं बांधना। उसके ऊपर जितना आप पानी गिरा सकते हैं वो पानी गिराएं। बल्कि अगर आप ये कोई आपको सहूलत मैसर हो कि वहाँ पे कोई फुहारा लगा हुआ हो तो जानवर को उस फुहारे के नीचे कर दें, ताकि ऊपर से मतवातर पानी जो है उसके ऊपर गिरता रहे और उसके जिस्म का दर्जा हरारत नीचे आए। और इसके अंदर मेडिकेशन के अंदर आपने कभी भी कोई ऐसी दवाई इस्तेमाल नहीं करनी जिससे जानवर के ब्लड प्रेशर कम होने का ख़तरा हो, क्योंकि इस कंडीशन में जानवर का ब्लड प्रेशर ऑलरेडी ही कम होता है। लिहाजा आपने ये कोशिश करनी है कोई ऐसी दवाई उसे नहीं देनी कि जिससे जानवर का ब्लड प्रेशर कम हो जाए। दूसरा तरीका ये भी किया जा सकता है कि जानवर की जो गोबर वाली जगह है उस जगह में आप सिरिंज के ज़रिए या किसी प्रेशर वाली चीज़ के ज़रिए ठंडा या पानी आप अंदर डालें। उससे भी जानवर के जिस्म के दर्जा हरारत कम होने में काफ़ी अफाका होगा। सबसे बेहतर तो ये है कि जैसे ही आपके जानवर को हीट स्ट्रोक का हमला हो, आप अपने करीबी जो वेटरी डॉक्टर साहब हैं उनको बुलवाएं, ताकि वो जानवर की कंडीशन को देखते हुए
جو بھی وہ ٹریٹمنٹ دے سکتے ہیں، تجویز کر سکتے ہیں، وہ کریں۔ آپ نے اپنی طرف سے کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا جس سے جانور کی جان کو خطرہ ہو، کیونکہ اگر جانور کا ٹمپریچر 109-10 تک چلا جائے تو پھر جانور کے زندہ رہنے کے امکانات بہت کم ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر جانور کے برین ہیمریج کا بھی خطرہ ہے، گردے فیل ہونے کا بھی خطرہ ہے، اور جانور کے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو جاتی ہے۔ لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ فوراً اپنے کسی نزدیک ترین ویٹری ڈاکٹر صاحب کو بلوا کر جانور کا معائنہ کرائیں، تاکہ وہ جانور کی کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے اس کا علاج تجویز کر سکے۔ تو اس میں بہتر یہی ہے کہ آپ جتنا جانور کے سر پر اور گردن پر زیادہ سے زیادہ پانی ڈالیں گے اور متواتر پانی ڈالیں گے تو اس سے جانور کے جو ٹمپریچر ہے وہ نیچے آ جائے گا اور جانور کی حالت میں کچھ بہتری ہو جائے گی۔ جب جانور کا ٹمپریچر 105 سے نیچے آ جائے پھر آپ ادویات کا جو ہے استعمال شروع کریں، اور اس کے اندر آپ پھر الیکٹرولائٹس دیں، کیونکہ الیکٹرولائٹس کی کمی ہو جاتی ہے، امبیلنس ہو جاتا ہے، تو آپ کوئی بھی الیکٹرولائٹس دے دیں۔ سب سے بہتر یہ ہے کہ جو نیمکول کے پیکٹ ملتے ہیں، آپ وہ نیمکول کا پیکٹ پانی میں حل کر کے جانور کو پلائیں، تاکہ اس کا الیکٹرولائٹس بیلنس جو ہے وہ پورا ہو سکے۔ آئیں ہم اب آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں کہ اس جانور کو ہیٹ سٹروک ہو چکا ہے۔ آئیے ہم چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ یہ دیکھیں، اس جانور کو جو ہے اس کو سن سٹروک ہوا ہے، یعنی ہیٹ سٹروک ہوا ہے۔ اس کے سر پر پانی ابھی پھینکا جا رہا تھا، تو جیسے میں نے کہا کہ سر اور گردن پر پانی پھینکنا چاہیے، باقی یہ نارمل پانی ہونا چاہیے، ٹھنڈا پانی، برف والا پانی نہیں ہونا چاہیے، نہ ہی جانور کے جسم پر برف کی جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں وہ بھی نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں البتہ جانور کا جو پچھلا حصہ ہے اس کے اوپر آپ ٹھنڈا پانی پھینک سکتے ہیں۔ تو یہ اب دیکھ لیں اس جانور کی کنڈیشن کہ اس کو بڑا سیویئر جو ہے نا ہیٹ سٹروک ہوا ہے، تو اس سے سانس لینا سے مشکل ہو رہا ہے۔ یہ بار بار زبان دیکھیں اس کی کیسے باہر نکل رہی ہے، اور آنکھوں کی جو پتلی ہیں وہ بھی اس کی پھیلی ہوئی ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ جب بہت زیادہ دھوپ ہو اور فضا میں نمی بھی ہو تو آپ کو چاہیے کہ جانوروں کو سایہ دار جو ہے جگہ پہ باندھنا چاہیے، اور اگر آپ اندر باندھیں تو وہ جگہ ہوادار ہونی چاہیے۔ یہ دیکھیں نا، یہ پانی ڈالا جا رہا ہے اس کے سر کے اوپر، تو اسی طرح آپ نے بھی سر کے اوپر پانی ڈالنا ہے، جتنا ہو سکے آپ پانی ڈالیں تاکہ جانور جو ہے اس کا جو جسم کا درجہ حرارت ہے وہ نیچے آ جائے۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ جانور کا درجہ حرارت نیچے آئے۔ جب درجہ حرارت نیچے آ جائے تو پھر کوشش کریں کہ آپ اس کو کوئی الیکٹرولائٹ ٹائپ دیں، تاکہ جانور کے جسم کے اندر جو ہے نا قوت مدافع جو ہے وہ پیدا ہو، اور جب یعنی کہ جتنا ٹمپریچر 105 تک آ جائے تو نیمکول کا پانی جو ہے وہ پلایا جا سکتا ہے۔ تو یہ دیکھیں جانور بار بار جو ہے نا زبان باہر نکال رہا ہے، کیونکہ اس جانور کو سانس لینے میں بہت دقت محسوس ہو رہی ہے۔